अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तहज्जुद की नमाज पढ़ने का सही तरीका क्या है? बहुत से लोग नहीं जानते। अक्सर लोग तहज्जुद की नमाज पढ़ते तो है, लेकिन चंद एक गलतियां करते हैं। तहज्जुद की नमाज की नियत कैसे करेंगे? तहज्जुद की नमाज में सूरत इखलास कितनी बार पढ़नी होती है? 8 मरतबा, 6 मरतबा, 4 मरतबा या फिर 2 मरतबा? तहज्जुद में कोई और सूरत पढ़ सकते हैं या नहीं? क्या तहज्जुद के लिए सोना जरूरी है या बगैर सोए भी हम तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं? तहज्जुद की नमाज का वक़्त कब शुरू होता है और कब तक रहता है? इसका अफजल वक़्त कौन सा है? तहज्जुद की नमाज की कितनी रकत अदा कर सकते हैं? ये तमाम तर बातें आज की इसी एक ही वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इसलिए इस वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। इंशाल्लाह अज़्ज़ व जल इसी एक ही वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपकी बहुत सारी गलती फहमियां दूर हो जाएंगी। तहज्जुद की नमाज ये बहुत ही फजीलत वाली नमाज है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इरशाद का मफहूम है कि फ़र्ज रोज़ों के बाद सबसे अफजल रोज़ा मुहर्रम का रोज़ा है और फ़र्ज नमाज़ों के बाद सबसे अफजल नमाज रात की नमाज, यानी फ़र्ज रोज़ों के बाद नफल रोज़ों में सबसे अफजल रोज़ा मुहर्रम का है और फ़र्ज नमाज के बाद सबसे अफजल नमाज यानी नफल नमाजों में सबसे अफजल नमाज वो तहज्जुद की नमाज है। इसलिए हमें तहज्जुद की नमाज ज़रूर अदा करनी चाहिए। इससे अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये नमाज बहुत ज़्यादा पसंद है। और तहज्जुद की नमाज का जो वक़्त है या कबूलियत का वक़्त होता है, इससे अल्लाह रब्बुल आलमीन दुआएं कबूल फरमाता है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमानी दुनिया पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाता है और ऐलान किया जाता है अल्लाह की तरफ से कि है कोई मुझसे मांगने वाला कि मैं अपनों गुनाहों की बख्शिश मांगे उसे बख्श दूं, कोई मुझसे रिज़्क मांगे कि मैं उसे रिज़्क अता कर दूं, है कोई बीमार बीमारियों से शफा मांगने वाला कि मैं इसकी बीमारी दूर कर दूं। तो ये ऐलान किया जाता है। ये कबूलियत का वक़्त होता है। इसलिए हमें चाहिए कि हमें तहज्जुद की नमाज की पाबंदी करें। कोशिश करनी चाहिए कि हम तहज्जुद की नमाज अदा करें। तहज्जुद की नमाज का हुक्म और फजीलत अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में तहज्जुद की नमाज का जिक्र बड़ी शान के साथ फरमाया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरा इसराफ आयत नंबर 79। और रात के कुछ हिस्से में कुरान के साथ तहज्जुद पढ़ा करो। तर्जुमा, ये तुम्हारे लिए नफल है, उम्मीद है कि तुम्हारा रब तुम्हें मुकाम महमूद पर फैज करेगा। यानी तहज्जुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाजिम नफल मुअक्कदा और उम्मत के लिए बहुत अफजल नफल नमाज है। तहज्जुद की फजीलत और हदीस से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफजल सलात बादल फरीज़ा तो सलात लैल, सुबह, सही मुस्लिम हदीस है जी 1163। फर्ज नमाजों के बाद सबसे अफजल नमाज रात की नमाज तहज्जुद है। अब आइए बात करते हैं कि तहज्जुद की नमाज की नियत कैसे करेंगे। नियत दिल का पुख्ता इरादा है, जबान से अदा करके नियत करना ये ना नमाज के फ़राइज़ में से है ना वजाबात में से बेहतर है। अगर कर लें तो कोई गुनाह नहीं, कोई अर्ज नहीं। ऐसा नहीं कि आप जबान से अल्फाज अदा करेंगे तब ही आपकी नमाज होगी, आपकी नियत होगी, वरना आपकी नमाज नहीं। आपकी नियत नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। नियत वो दिल का पुख्ता इरादा है। आपने दिल में इरादा कर लिया, आपने दिल में कह दिया कि मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा हूँ, बस इतना ही काफ़ी है। ज़बान से अल्फाज अदा करके नियत करना ये ज़रूरी नहीं है। आप नियत करें कि मैंने 2 रकत तहज्जुद की नमाज की नियत की अल्लाह वास्ते तबारक व तआला के मुँह मेरा किबला शरीफ की तरफ नियत करने के बाद आप नमाज शुरू करेंगे। अब तहज्जुद के हवाले से मैं यहाँ पर कुछ अहम और ज़रूरी बातें अर्ज करना चाहता हूँ कि क्या तहज्जुद के लिए सोना ज़रूरी है। देखिए, इसमें उलमाए इकराम का इख्तलाफ है। बाज़ उलमा फरमाते हैं कि इसके लिए सोना ज़रूरी नहीं है और बाज़ फरमाते हैं कि इसके लिए सोना ज़रूरी है। असल जो है वो तहज्जुद की नमाज बिदार होने के बाद जो नमाज अदा की जाए वो तहज्जुद की नमाज है।
جو علماء فرماتے ہیں کہ اس کے لیے سونا ضروری نہیں ہے، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ افضل یہ ہے کہ نیند سے بیدار ہو کر تہجد کی نماز ادا کی جائے۔ اگر آپ کو نیند نہیں آتی یا آپ سوئے نہیں ہیں، جب بھی آپ تہجد کی نماز پڑھ لیتے ہیں تو اللہ رب العالمین آپ کو تہجد کا ضرور ثواب عطا فرمائے گا۔ دلیل ہے حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی رات کے شروع میں، کبھی درمیان میں اور کبھی آخر میں تہجد پڑھتے تھے۔ صحیح بخاری 1137۔ لہذا سونا افضل ہے، شرط نہیں۔ اب یہاں پر بات کرتے ہیں کہ تہجد کی نماز کا وقت کب شروع ہوتا ہے اور کب تک رہتا ہے۔ دیکھیے، تہجد کی نماز کا وقت جب آپ عشاء کے 4 فرض ادا کر لیتے ہیں، آپ کے لیے تہجد کا وقت شروع ہو گیا اور رات کے کسی بھی حصے میں آپ نیند سے بیدار ہو کر اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کر سکتے ہیں، اور اس کا آخری وقت طلوع فجر ہے۔ یعنی جیسے ہی فجر کی نماز کا وقت شروع ہو گیا، آپ تہجد کی نماز کا وقت ختم ہو جائے گا۔ یعنی عشاء کی نماز کا جب تک وقت ہے، تہجد کا بھی وقت ہے۔ آپ تہجد پڑھ سکتے ہیں جیسے ہی فجر کی نماز کا وقت شروع ہو گیا اور عشاء کا وقت ختم ہوگا۔ اب تہجد کی نماز کا وقت بھی ختم ہو جائے گا اور اسی طرح اس کا افضل وقت جو ہے وہ بھی رات کا آخری حصہ ہے۔ یعنی جو سحری کا وقت ہوتا ہے، یہ سب سے افضل وقت ہے۔ اس وقت تہجد کی نماز ادا کرنا سب سے افضل ہے، کیونکہ اس وقت رب العالمین آسمانی دنیا پر اپنی رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور اس وقت اعلان کیا جاتا ہے کہ جس طرح کہ میں نے پہلے حدیث پاک کا مفہوم بیان کیا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ تہجد کی نماز کتنی رکعت ہم پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، تہجد کی نماز آپ 2 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 8 بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح 12 رکعت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے۔ آپ کے پاس وقت زیادہ ہے، آپ 6 رکعت پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 8 پڑھ لیں، اسی طرح 12 بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر وقت کم ہے تو 2 رکعت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ کو تہجد کی نماز کا ثواب مل جائے گا۔ اب آئیے بات کرتے ہیں تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص کتنی بار پڑھنی ہوتی ہے، کیونکہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تہجد کی نماز میں پہلی رکعت میں 8 مرتبہ، دوسری رکعت میں 7 مرتبہ اور تیسری رکعت میں 6 مرتبہ، اسی طرح 5 مرتبہ، 4 مرتبہ، 3 مرتبہ، 2 مرتبہ اور آخری رکعت میں 1 مرتبہ۔ بعض لوگ یہ طریقہ اپناتے ہیں کہ اسی طریقے سے تہجد کی نماز ادا کرنی ہے۔ دیکھیے، تہجد کی نماز یہ نفل نماز ہے، اور نفل کے جتنے بھی طریقے بیان کیے جاتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ مستحب ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص سورۃ اخلاص 8 ہی مرتبہ پڑھے گا یا پہلی رکعت میں تو جب بھی نماز ہوگی ورنہ نہیں ہوگی، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص چاہے 1 ہی مرتبہ آپ پڑھ لیں، پہلی رکعت میں 1 ہی مرتبہ پڑھ لیں اور ہر رکعت میں 1 ہی مرتبہ آپ پڑھتے جائیں، جب بھی آپ کی تہجد کی نماز ہو جائے گی۔ اور اسی طرح تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص کے علاوہ بھی اگر آپ کوئی سورت پڑھتے ہیں تو آپ کی نماز جب بھی ہو جائے گی۔ مجھے امید ہے آپ کے یہ جو چند ایک کنفیوژن تھی، چند ایک غلطی فہمیاں اور چند ایک مسائل جو آپ جاننا چاہتے تھے، میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ اب ایک اور ضروری اور اہم بات یہ ہے کہ تہجد کی نماز ادا کیسے کرنی ہے۔ سب سے پہلے نیت کرنا ہے۔ نیت وہ دل کا پختہ ارادہ ہے کہ میں نے نیت کر لی، میں تہجد کے 2 رکعت نماز ادا کر رہا ہوں یا رہی ہوں، بس اتنا ہی کافی ہے۔ نیت کرنے کے بعد تکبیر تحریمہ کہہ کر ہم نے نماز شروع کرنی ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ تکبیر تحریمہ اور سورتوں کو پڑھنے میں اتنی آواز ضرور ہونی چاہیے، اگر آس پاس کوئی شور نہ ہو تو آپ کی آواز آپ کے کانوں تک پہنچ جائے، اتنی آواز ہونا ضروری ہے۔ بعض لوگ بہت بڑی غلطی کرتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی نماز ہی نہیں ہوتی۔ وہ کرتے کیا ہیں کہ آپ ہی ایسے خاموشی کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں
نہ تو تکبیر تحریمہ میں ان کے حرکت کرتے نظر آتے ہیں اور نہ ہی سورت فاتحہ پڑھتے ہوئے. ایسے ہی خاموشی کے ساتھ پوچھا جائے تو بولتے ہیں کہ ہم دل میں پڑھ رہے ہیں. یاد رکھیے گا کہ اس طرح نماز نہیں ہوتی. تکبیر تحریمہ یہ نماز کے فرائض میں سے ہے، یعنی الفاظ ادا ہونے چاہیے اور اتنی آواز